Good evening, my friends. How are you? Hope all well. Believe दिन थोड़ा सा उतर गया है, लेकिन I have 10-15 minutes to talk something with you. आपके साथ एक दिल लगी सी हो गई है, हालांकि छुट्टी चल रही है, लेकिन फिर भी मैंने कहा थोड़ा सा टाइम निकाल लेता हूँ। हम बात कर रहे थे कि क्या इंडिया के समझदार लोगों ने अपनी पॉलिसीज़ जो उन्होंने सेट की थी नफ़रत, तासुब, बुग़्ज़ की बुनियादों पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और वो ये समझ रहे थे शायद उन्हें पाकिस्तान के अलावा दुनिया का कोई मसला ही नहीं है, और मौजूदा हालात में बदलते हुए रुझानात और दाखिली सलामती के इश्यूज़, टूटती हुई इनकी सेकुलरिज़म, ख़त्म होती हुई इनकी यूनिटी, और जगह जगह पे बर्पा होते हुए शाहीन बाग और मुख्तलिफ़ यूनिटीज़ का नाराज़ होता हुआ रुझान, और हिंदुस्तान का जो सेंट्रल विज़डम था वो, और एक सेकुलर इंडिया जो कि एक बहुत वाइड रेंज और खुली एक ओपन इन्विटेशंस थी, और उसमें बड़ी जगह थी, ब्रॉड बेस्ड था, और उसके स्पेक्ट्रम में बात करना या डिफ़र करना एक बहुत मुश्किल मरहला था। लेकिन मौजूदा सूरत हाल जो सिर्फ रिप्रेजेंट करती है एक फाशिस्ट, एक टेररिस्ट, एक इंतहा पसंद, एक मजहबी मेजॉरिटेरियन, एक ब्राह्मण राज की तरफ जो इशारा कर रहा है, जो कि मुश्किल से 20-25 करोड़ इंडियंस की नुमाइंदा एक अप्रोच होगी शायद, लेकिन वो भी इस अप्रोच को रद्द कर देंगे जब ये सोचेंगे कि हिंदुस्तान की सलामती को लाहक ख़तरात का हल मौजूदा इंतहा पसंदी में नहीं है। मोदी साहब जब से आए हैं, मेरे पास फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं जो कि मैं यहाँ शेयर भी कर दूँगा, कि इस इंतहा पसंदी ने ग्रेजुअली, यानी नथुराम गोडसे ने महात्मा गांधी का कत्ल किया, और ग्रेजुअली इंडियन यूनिटी जो थी वो अब ख़त्म होते हुए, अब आपकी जो एक MPA ने बोला है कि जी छुरियां तेज़ कर लो। आपने इससे पहले जो अयोध्या किया, इससे पहले जो गुजरात में आपने मास किलिंग की, आपने 84 में ऑपरेशन ब्लू स्टार किया, और फिर उसके फॉल आउट्स इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद जो आपने दिल्ली में किया जेनोसाइड सिखों का, अभी आपने जो पंजाब में उनके साथ किया, और मुसलमानों के साथ जो आप मुसलसल कर रहे हैं, यहाँ तक कि आपने 12 रियासतों में एक भी NIA की या आपकी किसी भी स्टेट एजेंसी ने किसी एक केस की फाइंडिंग ये नहीं दी कि मुल्क में लव जहाद कोई ऑर्गेनाइज क्राइम हो रहा है। लेकिन आपने एक सूरत हाल क्रिएट करके और लोगों के साथ ज़्यादतियाँ शुरू कर दी हैं। मुसलमान इंतहाई दबाव का शिकार हैं। आप लोगों ने कुछ मुस्लिम हाई कोर्ट के फ़ैसले 2009 से नहीं किए, और करने को आते हैं तो योगी महाराज का जो पुराना मतलब हेट स्पीच के या कुछ और उसके जो क्राइम हैं, मोदी के ऊपर जो क्राइम की एक लंबी लिस्ट है जो आप तस्लीम भी नहीं करते। आप ऐसे भूल गए जैसे अमेरिका ने मोदी के अमेरिका दाखिले पे पाबंदी ही नहीं लगाई हुई थी। आप ऐसे भूल गए जैसे आप यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की कश्मीर के ऊपर करारदाद को भूल चुके हैं। आपको याद है सब कुछ, लेकिन आप क्या है ना, बैक इन माइंड में चाणक्य अप्रोच है। चाणक्य अप्रोच और हिंदुत्व ये आपको टोटल लॉस पर ले जा रही है, और टोटल लॉस क्या है? इंडियन सिक्योरिटी, इंडियन यूनिटी, इंडिया का ख़त्म होता हुआ उसका ग्रेस, जो हिंदुस्तान हमने आपको दिया था या जो हिंदुस्तान ब्रिटिश ने आपको दिया था, आज वो हिंदुस्तान का आपने सत्यानाश कर दिया। बेहतर है कि रिविज़िट करें, अपने थिंक टैंक्स को बिठाएं, कोई काबिल लोग अगर आपके पास हैं, वरना मैं निशानदेही कर देता हूँ। मुझे यकीन है कि काबिल लोग बहुत ज़्यादा हैं, और 140 करोड़ लोगों का, अजीम लोगों का हिंदुस्तान बिल्कुल बांझ नहीं है। वहाँ पे
اچھے لوگ موجود ہیں، اچھے ذہن موجود ہیں، مثبت ذہن موجود ہیں. میرا اشارہ قطعی کانگریس کی طرف نہیں ہے، دونوں طرف کے طبقوں میں موجود ہیں، اور آپ کی سول سوسائٹی موجود ہے. آپ نے ہر طرف تو ہر کسی کا گلا دبا دیا. کوئی آپ کے خلاف بول نہیں سکتا، کوئی آپ کے خلاف بات نہیں کر سکتا، کوئی آپ کو صلاح نہیں دے سکتا، کوئی آپ کو مشورہ نہیں دے سکتا، کوئی آپ کو ٹوک نہیں سکتا. اسی کو چانکیہ دل کہتے ہیں. آپ کے جو بھگوے ہیں نا، آپ کے جو کیا کہتے ہیں، آپ کے جو ویر ہیں، ان کی دماغی صلاحیت ختم ہو چکی ہے. جو سانتا کلاز کے خلاف جلوس نکالے، جنہوں نے پروٹیسٹ کیے، آپ نے ان کو بالکل وہ ایک آنکھ سے بند، وہ کانا ہوتا ہے نا جسے صرف ایک سائڈ دکھائی دیتی ہے، آپ نے ان کی عقلوں پہ بھی ایسی تالے لگا دیے کہ ان کو ایک ہی سائڈ دکھائی دیتی ہے. ان کو ہر چیز گیرو کلر کی نظر آتی ہے، ہر چیز ان کو نارنجی نظر آتی ہے. ان کو جو وہ کیا نام ہے، پڈوکون، معذرت کے ساتھ پڈوکون صاحبہ سے، ان کا پورا نام مجھے نہیں آتا، انہوں نے جو اورنج کلر کا ڈریس پہن کے گانا پکچرائز کیا، آپ کو وہ نظر آ گیا. آپ ایسے کم بخت ہیں کہ آپ نے لوگوں کو نا اس کام پہ لگا دیا. ان سے آپ کے لوگ یہ کام نہیں کرتے کہ آپ سے پوچھیں کہ آپ نے چائنا کے بارڈر پہ کیا کیا ہوا ہے. میرا آپ کے دانشوروں سے سوال یہ ہے، انڈین عوام سے سوال یہ ہے، کیا آپ اپنی چانکیہ اپروچ کو، آپ اپنے ہندوتوا مائنڈ سیٹ کو، آپ اپنی آئیڈیالوجی کو، آپ اپنے تھنک ٹینکس کو ریوزٹ نہیں کرائیں گے پالیسیز؟ کہ آپ کا دشمن پاکستان نہیں ہے، آپ کو پرابلم پاکستان سے نہیں ہے. پاکستان آپ سے 7 گنا چھوٹا ہے. آپ خامخواہ اپنی صلاحیتیں اس کے پیچھے لگا کے ضائع کر رہے ہو، اور آپ کے بھائی بند ہیں یہ، آپ انہیں جینے نہیں دے رہے. ہمارے خلاف آپ زیادہ اب چلنے والے نہیں ہو، کیونکہ آپ کی صورتحال نبٹ چکی ہے. اب کا مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ آپ کی ڈائریکشن ہم سے ہٹے اور چائنا آپ کو کھا جائے، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ ریوزٹ کریں. میں اس موضوع کے اوپر کہ انڈیا کو اپنی جو تھنک ٹینکس کو بٹھا کے اپنی آئیڈیالوجی کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیا پاکستان کی فوج کے خلاف ہی لڑنا ہے آپ نے؟ اب تو وہ زمانہ آ گیا کہ کنونشنل لڑائی ہی نہیں ہوگی، لڑائی سے پہلے ہی لڑائیاں ہوں گی مختلف محاذ پہ. آپ کو اس کا ادراک ہی نہیں ہے، آپ کو سینس ہی نہیں ہے، آپ کی سوچ نہیں ہے، آپ وہاں تک آپ کا دماغ کام ہی نہیں کرتا، بھگوا دماغ. آپ کے دماغ جو ہے نا، وہ ٹوٹل جو ہیں وہ اڈانی اور امبانی کی سروس کس طرح کرنی ہے، ان کے پیسے کو کس طرح بڑھانا ہے. آپ کی سوچ بس یہیں تک ہے. آپ اس سے آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، آپ اس سے آگے سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ نے ہندوستان کو مسلسل خسارہ دیا ہے. ہندوستان کے ایوریجز آپ نکال لیں ڈیولپمنٹ کی، بالکل ختم ہو رہی ہیں. میں یہ فگرز یہاں شیئر کر دوں گا جیسے میں نے پرومس کیا. لیکن صورتحال یہ ہے کہ آپ کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے امیڈیٹلی، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. تو مجھے تو دیر ہو چکی ہے، اندھیرا ہو چکا ہے. تو لیٹس ڈسکس اٹ ٹمارو. ٹیک کیئر آف یور سیلف. ہیو اے نائس ویکینڈ. تھینک یو.